बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, मैं हूं रुखसाना। आप देख रहे हैं रुखसाना रेसिपी कॉर्नर। आपकी पुरजोर फरमाइश पर मैं लाई हूं चाइनीज़ चिकन कॉर्न सूप। आज आपको उसकी रेसिपी बताऊंगी। आप जुड़े रहिए मेरे साथ और मैं आपको दिखाऊंगी रेस्टोरेंट स्टाइल में कैसे बनता है ये सूप। और हम चलते हैं सीधे रेसिपी की तरफ और आप रहिए मेरे साथ, मैं आपको दिखाती हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाइए और जुड़े रहिए मेरे साथ। बनाइए बेहतर से बेहतरीन खाना। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो मैं स्टार्ट करती हूँ रेसिपी। आप देखिए ये इंग्रेडिएंट। ये है चिकन जो मैंने अच्छी तरह धो लिया है। ये 300 ग्राम चिकन है, कुछ हड्डी के साथ है, एक गर्दन की बोटी है। ये मैं इसको डालूंगी इस बर्तन में और इसमें जाएगा ये लहसुन अदरक है, थोड़ा मैंने मोटा मोटा इसको कूटा है, ये जाएगा। और इसमें ये थोड़ा सा हम नमक डालेंगे, हाफ चम्मच मैंने नमक डाला है। तकरीबन हम इसके अंदर अगर हम 3 कप, ये 4 कप अगर बनाएंगे तो हम इसके अंदर 3 गिलास, कम से कम 4 गिलास पानी हम डाल देंगे। इसको हम आधा घंटा चूल्हे पे रखेंगे। ये देखो जी, मैं इतना डाल देती हूँ इसको। अच्छी तरह मुर्गी को बॉयल करना हमने, चिकन को, ये मैंने रख दिया। अब मैं इसको चूल्हे पे चढ़ा दूँगी तेज़ आंच पे। तेज़ आंच पे इसको हम बॉयल करेंगे। तो जब तक ये होता है बॉयल, मैं मिलती हूँ आपसे आधे घंटे में। तकरीबन ये गल जाएगा, आधे घंटे के बाद मैं मिलती हूँ आपसे। तो आधा घंटा हो गया, मैं आ गई हूँ ये चिकन की तरफ। अब हम इस चिकन को निकाल देंगे। ये अच्छी तरह से गल चुकी है चिकन। ये मैं इसको निकाल दूँगी। दोस्तों, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करना है, जिससे तमाम आने वाली प्याली मटर है, 1 प्याली मटर मैं इसमें डाल दूँगी, आपको मिल जाए बआसानी। ये 1 प्याली कौन है जिनको मैंने कूटा है, इसको मैंने कूट लिया, दरदरा सा करा, ये इसमें जाएगा। और ये 1 प्याली कौन है, मैंने 1 कौन ली थी जो भुट्टा होता है, उसके ये दाने निकाले मैंने, 2 प्याली निकले। 1 प्याली कूट कर डाल दी उसको बॉयल करके। 1 प्याली ये बॉयल किए हुए ये इसमें जाएंगे। आप टिन के भी इस्तेमाल कर सकते हो, टिन के भी मिलते हैं। अब मैं इसको थोड़ी देर पकाऊंगी, इसको मटरों को गलाऊंगी। तो ये मैं बंद करती हूँ, थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ, 10 मिनट के बाद। तो 10 मिनट हो गए, मैंने इसको खोला, देखिए, बिस्मिल्लाह। अब ये देखें, मैंने ये चिकन के ये ऐसे बना लिए रेशे इसके, बारीक बारीक। अब ये जाएगा इसके अंदर, बिस्मिल्लाह। एक जाएगी ये चिकन क्यूब, मैं ये चिकन क्यूब डालूंगी इसके अंदर। चिकन पाउडर नहीं डालूंगी, आप चाहो तो चिकन पाउडर भी डाल लो। तो ये जाएगा इसमें। तो इसको मैं थोड़ा 10 मिनट और पकाती हूँ। 10 मिनट के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। तो 10 मिनट हो गए, मैं आ गई हूँ इसके पास। अब ये देखिए, ये फर्स्ट क्लास से मटर गल गए हैं, फर्स्ट क्लास सा ये हो गया है रेडी। अब मैं इसका चूल्हा में ज़रा कम कर दूँगी। मैंने ये 2 अंडे लिए और 2 अंडों की सफ़ेदी और ये अलग अलग कर दिया। मैं इसमें डालूंगी 2 अंडों की सफ़ेदी। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह फेंटा, मैंने इसको फेंट दिया अच्छी तरह। और ये सफ़ेदी जर्दी मैं नहीं लूँगी इसकी। अब ये है चिल्ली सॉस, ये सोया सॉस, ये हरी मिर्ची मैंने सिरके में डबो दी है। ये सर्विंग के टाइम पे हम आपको बताएंगे किस तरह डलेगी। बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ये सूप बनेगा। दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ और वीडियो को आखिर तक देखिए। बोले
یہ 2 چمچ کارن فلاور ہے، اس کو میں نے اچھی طرح ٹھنڈے پانی میں مکس کیا. اب میں اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالوں گی. یہ دیکھیں، یہ تھوڑا تھوڑا اس میں جائے گا. جتنی مجھے تھکنس چاہیے ہوگی، میں نے 2 چمچ گھولا ہے، مجھے اتنی تھکنس کے حساب سے میں اس کو ڈالوں گی. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے. دوستوں اگر آپ ابھی تک ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، پیارا سا کمنٹ بھی کر دیں. یہ دیکھیں یہ ٹھنڈا ہو کے بھی یہ تھک ہوگا. اس کو تھوڑا سا پکا لیں. تو یہ دیکھیں اب میں اس میں ڈالوں گی انڈا. انڈے کی سفیدی ہے یہ، اور میں اس کو چلاتی جاؤں گی، فٹافٹ چلاتی جاؤں گی. یہ اب یہ دیکھیں گے ماشاءاللہ جی. یہ دیکھیں یہ ہو گیا چائنیز چکن کارن سوپ تیار. یہ دیکھیں جی ریسٹورنٹ اسٹائل کی رک. اب میں اس کو چولہا کر دیتی ہوں، میں اس کا بند. اب اس میں جائے گی کالی مرچی. کالی مرچ اس لیے بعد میں ڈالیں گے تاکہ یہ بلیک نہیں ہو جائے. یہ کالی مرچی یہ ڈال کے یہ دیکھیں دوستوں ریسٹورنٹ اسٹائل چکن کارن سوپ ابھی تیار ہے، اور ابھی ہم اس کی پلیٹنگ کرنے جا رہے ہیں. اب اس کی پلیٹنگ ہو رہی ہے بھائی. بسم اللہ. سبحان اللہ. یہ بالکل ریسٹورنٹ جیسا ہے بنا ہے. انشاءاللہ آپ ٹرائی کریں، آپ کو مزہ آ جائے گا. دوستوں اس سے پچھلی ویڈیو میں آپ کو ہم نے جو ہے مال پوڑے کی ریسیپی بنانا سکھائی تھی. اگر آپ نے وہ نہیں دیکھی تو اس کو لازمی واچ کر لیجئے گا. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ویڈیو کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اوپر آئی بٹن میں موجود ہے. یہ ہمارا چکن کارن سوپ تیار ہو چکا ہے ریسٹورنٹ اسٹائل. اب اس کی جو ہے امی جو ہے اس میں ساسز ڈالنے لگی ہیں. سب سے پہلے جائے گا سویا سوس، ڈراپس کی فارم میں جائے گا. یہ دیکھیں اور ڈالو، نہیں بلیک ہو جائے گا. اب یہ سرونگ کے ٹائم پہ یہ میں نے رکھا ہے، جس کو جتنا چاہیے وہ لے لے. یہ دیکھیں یہ جی یہ دیکھیں سبحان اللہ سبحان اللہ جی. دیکھیں دل خوش ہو گیا. کٹ کر لیا اس میں. یہ دیکھیں ابھی آپ سرونگ کے ٹائم پہ یہ بسم اللہ جی یہ اس میں ڈالیں آپ. یہ سبحان اللہ. یہ تو جی ریسٹورنٹ اسٹائل چکن کارن سوپ تیار ہے. یہ جی اسٹائل ہے ریسٹورنٹ کا. یہ اس طرح سرو کرتے ہیں وہ. یہ دیکھیں اب آپ کو جتنا اس میں ڈالنا ہے ڈالیں. چلی سوس ڈالیں، یہ سرکے والی مرچی ڈالیں ڈوبی ہوئی، یہ سویا سوس ڈالیں. یہ اس طرح یہ میں نے آپ کو پیالہ تیار کر کے دکھا دیا. ٹھیک ہے. تو دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، پیارے سے کمنٹ کریں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.